बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको ईद के मौके के ऊपर जो खबरें कुछ लेके आया हूँ, आपको टीवी चैनल्स के ऊपर नहीं रहना। टीवी चैनल्स आपको यही बता रहे होंगे कि जनाब देखिए कमाल हो गया है, जो IMF मुआहिदा, जो कर्ज लेना इमरान खान के दौर में बिल्कुल गलत और पाकिस्तान के साथ ज्यादती थी, आज वो बहुत बड़ी ब्लेसिंग और बहुत बड़ी एक जो पाकिस्तान की कामयाबी है वो हो गई है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं कि तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो भी ये समझना शुरू हो गए हैं कि अगर वो जितना डरेंगे, जितना वो डिफेंसिव होंगे, उतना ज़्यादा उनके ऊपर क्रैकडाउन भी होगा, उतना ज़्यादा उनको सबक भी सिखाया जाएगा। अब यहाँ पे मामला है क्या? मामला ये है कि एक बड़ी तब्दीली हुई है और तहरीक इंसाफ ने अपनी स्ट्रेटजी या अपनी हिकमत अमली थोड़ी सी तब्दील की है। मैंने आपको बताया था कि कुछ लोगों ने बाकायदा ओथ लिया है कि हम पीछे नहीं हटेंगे, हम बाकायदा अपनी पार्टी के लिए स्ट्रगल करेंगे। आज उससे बड़ी तब्दीली सवात के अंदर आई। सवात चूंकि तहरीक इंसाफ के एक ही रहनुमा के नाम से जाना जाता है और उनका नाम मुराद सईद है। अब मुराद सईद को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। उनके मुतालिक बताया गया जी वो तो चले गए हैं जनाब अफगानिस्तान। उनके भाई कलीम सवात को गिरफ्तार कर लिया गया, करीम मुराद को, सवात से। अब उसके बाद आज सवात में चूंकि तहरीक इंसाफ बहुत पॉपुलर है, ग्राउंड के ऊपर वहां पे उनको बीट करना कोई आसान काम नहीं है। आज तहरीक इंसाफ के साबिक सूबाई वजीर समेत जो हैं वो 4 रहनुमा खुद सामने आए। उनका देखे जनाब, हम नहीं चाहते हमारे इलाके में कोई नाखुशगवार वाकया हो। और इनमें कौन कौन था? ये बटखेला का जो इलाका है वहां पे साबिक सूबाई वजीर शकील खान थे और उनके अलावा दीगर भी जो पार्टी के ओहदेदारान हैं, ये सारे लोग थे। इन्होंने ये फैसला किया कि गिरफ्तार करना है जनाब, ये छुपने वाले कौन सा मामला है, आओ करो गिरफ्तार, देंगे गिरफ्तारी, लेकिन अपने इलाके के अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं करने देंगे जो आप चाहते हैं। तो जनाब उस सारी सूरत हाल के दौरान वहाँ पे 4 मकामी रहनुमाओं और कारकुनान ने वहाँ पे लेवीज को भेजा गया था उनको गिरफ्तार करने के लिए। उससे बचने के लिए उनका आप गिरफ्तारी दें, लेकिन उसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि आपका अगर ख्याल है कि गिरफ्तारियों से ये सारा मसला हल हो जाएगा तो मसला हल नहीं होगा। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, इस ग्राउंड के ऊपर इनके पास कुछ नहीं है। मिसाल के तौर के ऊपर जब आज शहबाज शरीफ जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो शहबाज शरीफ एंड कंपनी से एक बड़ा सादा सा सवाल एक खातून रिपोर्टर ने किया कि बड़ा एक आम सा तासुर ये है कि इमरान खान जो है वो अपने मुल्क के अंदर मौजूद है, अपने मुल्क में रहते हुए केसेस का सामना कर रहे हैं। अब उनके मुकाबले में दूसरे नंबर के ऊपर नवाज शरीफ हैं और नवाज शरीफ मुल्क से बाहर चले गए। अब शहबाज शरीफ ने ये नहीं कहा कि नवाज शरीफ पाकिस्तान का, उनका नहीं, मेरा मुंह ना खुलवाएं। नवाज शरीफ सर के ऊपर बाल्टी नहीं पहनता। भाई आपका सर पाकिस्तान में होगा तो बाल्टी पहनेंगे ना, आपको पता चलेगा। नवाज शरीफ के ऊपर वजीराबाद वाला मामला भी नहीं हुआ, नवाज शरीफ को इस किस्म की चीजें भी नहीं हुई, तो नवाज शरीफ के मुंह से ये बातें जो है वो ठीक नहीं लगती। अच्छा, अब इस सारी सूरत हाल में नवाज शरीफ को लेके एक पूरी की पूरी मुहिम चलाई जा रही है। मैं जरा जियो न्यूज की खबर आपको देता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा। जियो न्यूज लिखता है जी, दुबई, नवाज शरीफ की पाकिस्तानी मैशत की बेहतरी के लिए गैर मुल्की वफूद से मुलाकातें। अगर नवाज शरीफ के पास कोई इतनी ही गीदड़ सिंगी है और नवाज शरीफ इस कौम के लिए इतने ही मसीहा हैं, तो 3 बार वजीर आजम नवाज शरीफ रहे हैं। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स कितनी बड़ी, पाकिस्तान के अंदर GDP ग्रोथ कितनी हुई, ये सवालों के जवाब है। और फिर अगर उनके पास कोई इतनी ही गिदड़ सिंगी और इतना ही कोई प्लान है तो अपने भाई को दे दे। भाई पिछले 1.5 साल से इस हुकूमत ने जो पाकिस्तान का और पाकिस्तान की आवाम का सत्यानाश किया है वो मुझे बताइए। आप कहेंगे कि IMF की डील बहुत बड़ी है, हाँ जी, इशराफिया के अल्लो तल्लों के लिए बहुत पैसे आ गए हैं, आप नई गाड़ियां खरीदेंगे, आपके बड़े बड़े बंगले बनेंगे, आपके पैसा खा जाएंगे। लेकिन पाकिस्तान की जो कौम है उनके हवाले से आप ये बताइए कि जनाब उनका क्या होगा। आप उनको बताइए कि 225 अरब रुपए का नया टैक्स, सिर्फ ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं ना अपने कि हमने बड़ा काम कर लिया, कर अखबार में इश्तिहार भी देंगे, वेल्डन शहबाज शरीफ, वेल्डन इसहाक डार, वो 225 अरब रुपया पाकिस्तान की कौम की जेब से निकालना है, ये भी कौम को बताइए। और वो लंदन से साहब दुबई आए हैं तो उनकी दुबई में आके बताया गया जी पेट्रोलियम सेक्टर के लोग हैं, उनसे मुलाकातें हुई हैं, सरमायाकारी और मईशत की बेहतरी के लिए ये सारा कुछ होगा। फिर उन्होंने टाउट किस्म के सहाफ़ियों के ज़रिए ख़बरें आज ट्विटर के ऊपर लिखवानी शुरू कर दी हैं कि नवाज शरीफ ने हुकूमत साजी के लिए होमवर्क शुरू कर दिया है। ओ भाई पहले फैसला तो कर लो, वज़ीर आज़म आना किसने है? हामिद मीर टीवी के ऊपर बैठ के कहते हैं जी इस्टेब्लिशमेंट ने शहबाज शरीफ को रेड लाइन बना दिया है। एक तो इस मुल्क में रेड लाइन की समझ नहीं आती
کہ جو لفظ عمران خان نے استعمال کر دیا بس اس کو کہیں نہ کہیں جی جو شہباز شریف کے ساتھ ہوگا وہ اگلی حکومت میں ہوگا. شہباز شریف جو ہے وہ پاکستان میں نا لوگوں کو حکومت کے اندر رہتے ہوئے اپنے سائز سے بھی ڈر لگتا ہے. وہاں پہ جو محلاتی سازشیں ہیں ان کا لوگوں کو اندازہ ہے کہ ہوگا کیا. اب ان کا شہباز شریف اینڈ کمپنی کا جو گریٹر پلان ہے وہ اڑ گیا ہے. اب آپ نے ان کی پریس کانفرنسز کے اوپر نہیں رہنا. مثال کے طور پر یہ بتا رہے ہیں جی ہم نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا. بھائی آپ نے ملک کو کتنی بار ڈیفالٹ کے اندر بچایا؟ سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ آپ نے پاکستان کو پچھلے 1-1.5 سال کے اندر کتنی بار ڈیفالٹ کے قریب پہنچایا یا ڈیفالٹ کی سچویشن میں لے کے. آپ نے بتایا تھا ہم نے عمران خان کی حکومت اس لیے گرائی پاکستان ڈیفالٹ کرنے والا تھا. پھر آپ نے بتایا مفتاح اسماعیل والی ہم نے اس لیے ڈیل کی پاکستان ڈیفالٹ کرنے والا تھا. پھر آپ کہتے ہیں پچھلے 3 مہینوں میں پاکستان کو چین نے ڈیفالٹ ہونے سے بچایا. بالکل ٹھیک ہے. پھر آپ کہتے ہیں آرمی چیف نے ڈیفالٹ سے بچایا. تو بھائی یہ اتنی بار ڈیفالٹ تو تاریخ میں ہم قریب نہیں گئے جتنے آپ گئے ہیں. تو اس کا مطلب ہے جرم تو پھر آپ کر رہے ہیں, کلپریٹ تو پاکستان کی قوم کے آپ ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ اس حوالے سے پھر انیک ناجی صاحب ہیں, ان کے کیا ہی کہنے, ان کو اپنے علاوہ پاکستان میں ہر انقلابی ٹٹو لگتا ہے. لیکن ایک شخص ہے جو وہ انقلابی ہے جس کا نام نواز شریف ہے, جو لندن بیٹھ کے انقلابی ہے, جو دبئی بیٹھ کے انقلابی ہے. لیکن پاکستان بیٹھ کے ان حالات کے اندر پاکستان بیٹھ کے سچ بولنا, حقائق پہنچانا آسان کام نہیں ہے. اور وہ ٹٹو ہیں سارے کے سارے, اس قسم کے لوگ رکھے ہوئے. اب اندازہ لگائیے انیک ناجی صاحب فرما رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کی پروگرام کی بحالی کے دوران نواز شریف کے کردار کو مت بھولیے گا. نواز شریف نے شاہی خاندان کے لیے کیا, نواز شریف نے چین کے ساتھ وہ سب کچھ کیا. بھائی اگر نواز شریف کے پاس اتنا کچھ ہی تھا تو نواز شریف 1 مہینہ پہلے کر لیتے تو مہربانی کرتے, پاکستان کو اتنی ناک کی لکیریں نکالنی پڑتی. پاکستان میں وزیر اعظم کے منصب پہ بیٹھا ہوا شخص ایم ڈی آئی ایم ایف کو کالز بار بار نہ کرتا, میٹنگز بار بار نہ کرتا. یہ کیا مطلب قوم کو سمجھانا آپ چاہتے ہیں؟ آپ کے پاس اگر کوئی اتنا ہی پلان ہے تو یہ تو آپ کی پارٹی کی حکومت ہے بھائی. آپ نے پلان دینا کس کو؟ نواز شریف کو پلان وہ آئیڈیا دینا ہے. تو گریٹر پلان جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ کیسے اڑا ہے. ان کا پلان یہ تھا کہ جناب یہ اگلے سال 1.5 سال 2 سال کے لیے ایک وہ لے کے آئیں گے فائنینشیل ایمرجنسی اور حکومت بڑھائیں گے. اب 9 مہینے کا اگریمنٹ ہو گیا. اگلے 9 مہینے تو آئی ایم ایف کا $3 ارب آپ کے پاس ہے نا. چلیں ہم نے پاکستانی سے زیادہ پے کرنے میں اپنی جگہ پہ, تو آپ کی معاشی ایمرجنسی تو فی الحال لگانے کا کوئی آپ کے پاس کلیم نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آئی ایم ایف کو بھی پتا ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ ہم نے آپ کے ساتھ پراپر ایگریمنٹ نہیں کرنا لانگ ٹرم میں, اس کے لیے نئی گورنمنٹ چاہیے. اس کا مطلب ہے کہ آپ وہ جو فائنینشیل ایمرجنسی لگانا چاہتے تھے, وہ جو آپ گورنمنٹ میں رہنا چاہتے تھے, جو آپ الیکشن روکنا چاہتے تھے, آئی ایم ایف بھی اس کے ساتھ نہیں کھڑا. اس کا مطلب ہے آپ کو الیکشن میں جانا پڑے گا. اس کا مطلب ہے جو آپ نے وہ پورے کے پورے پلان ترتیب چیزیں دی ہوئی تھی وہ نہیں ورک کرتی ہوئی نظر آ رہی. اور انہوں نے اگر نگران کے ساتھ نہیں کریں گے تو آپ کے ٹیکنوکریٹ کے ساتھ کیسے کریں گے؟ اور اس میں قسط فوری طور پہ سارے پیسے نہیں آنے ہیں, اس میں قسط پہلی آنی ہے, مثلا $1 ارب آ جائے گا, اس کے بعد باقی قسطیں آنی ہیں. تو یہ چیزیں ہمارے سامنے ہیں. اب آتے ہیں اور پھر شہباز شریف نے خود اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ آئی ایم ایف کی معاہدے کے باوجود جو ہے وہ مہنگائی کم نہیں ہوگی. اگر مہنگائی کم نہیں ہوگی عوام آپ کا کچومر نکال دے گی. اور آپ ایسے میں الیکشن میں ذرا جا کے دکھائیں, اپنا حال دیکھیں. آگے چلتے ہیں. آصف زرداری نے اپنا ایک مہرہ نکالا, وہ زکا اشرف پنجاب, دیکھیں نا, ایک نے پہلے نجم سیٹھی لگایا, انہوں نے زکا اشرف لے آئے. دونوں ماشاءاللہ کرکٹر ہیں, دونوں نے ورلڈ کپ جیتے ہوئے ہیں, دونوں فرسٹ کرکٹ کھیلتے رہے ہیں, ٹیسٹ کے بڑے شاندار کھلاڑی ہیں. دنیا زکا اشرف کو سنتی ہے, نجم سیٹھی کو سنتی ہے, ان کے پلان کو مانتی ہے. اب خبر یہ ہے کہ جو صاحب ہیں زکا اشرف صاحب, وہ چیئرمین پی سی بی کی پوسٹ کے لیے نااہل ہیں, کیونکہ ان کے پاس کم از کم جو تعلیمی قابلیت ہے وہ BA کی ڈگری نہیں ہے. اور کیڈٹ کالج والی کہانیاں اس کے متعلق بتا رہا ہے کہ وہ نہیں چلیں گی. تو اب اس کے اوپر بھی ایک اور تنازع پیدا ہونے والا ہے. تو زرداری کا مہرہ فی الحال کلین بولڈ ہوتا ہوا نظر ہے. لیکن چلیے دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی نہ کوئی جگاڑ, کوئی نہ کوئی کلاس, کوئی نہ کوئی راستہ اشرافیہ بڑے لوگوں ان امیروں کے لیے نکل آتا ہے. تو بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.